प्रोग्राम है कामयाबी जावेद तैमूरी के साथ। मैं हूं जावेद तैमूरी। अस्सलामु अलैकुम सामीन, आज हम बात करेंगे चाहने और चाहे जाने के फन के बारे में, यानी लोगों का दिल कैसे जीता जाए, लोगों के दिलों को कैसे मस्खर किया जाए। दूसरों के दिलों को मस्खर करने की ख्वाहिश तो हर एक के दिल में बदरजाए उत्तम मौजूद होती है, मगर इस ख्वाहिश को अमली जामा पहनाने के लिए जिन बातों की जरूरत होती है, इसे हम यकसर नजरअंदाज कर देते हैं। हम चाहते तो ये हैं कि घर से बाहर जाएं तो जानने वालों का तांता बंधा रहे, दफ्तर जाएं तो सारे खुश आमदीद कहते हुए नजर आए, घर वापस आएं तो जबरदस्त किस्म का इस्तकबाल किया जाए, मगर इसके लिए करते कुछ भी नहीं है। बस ख्वाहिश करते हैं और नहीं जानते कि किसी बात की ख्वाहिश और होती है और इस बात पर अमल कुछ और होता है। सिर्फ ख्वाहिश से कुछ नहीं होता, ख्वाहिश जरूरी है। दूसरों को अपना गर्विदा बनाने के लिए कुछ तरीके, कुछ असूल हैं, जिन पर अगर आप थोड़ा बहुत भी अमल कर डालें तो नताइज देखकर आप दंग रह जाएंगे। वो असूल कुछ इस तरह से हैं। पहले नंबर पर है, दूसरों में हकीकी दिलचस्पी लीजिए। जी हां, बात करते हैं दूसरों में हकीकी दिलचस्पी लेने की, कि कैसे दिलचस्पी ली जा सकती है। हम सब अपने आप में तो बहुत ज्यादा दिलचस्पी लेते हैं, मगर दूसरों को बिल्कुल नजरअंदाज कर देते हैं। आपने देखा होगा कि जब आप किसी ग्रुप फोटो को देखते हैं जिसमें आप भी मौजूद हों, तो सबसे पहले आप अपने आप को ही तलाश कर रहे होते हैं। इसकी दूसरी मिसाल आपका गुफ्तगू या आपकी तहरीर में मैं का लफ्ज बार बार इस्तेमाल करना है। मसलन मैं ये पसंद करती हूं या करता हूं, मुझे ये चाहिए था, मैं तो कभी वहां ना जाऊं, वगैरह वगैरह। इसके बरक्स अगर आप थोड़ी सी भी दिलचस्पी दूसरों में लें तो आपको दूसरे लोग बहुत ज्यादा पसंद करने लगेंगे। कभी यह भी ख्याल करें कि दूसरा क्या चाहता है, और कभी कभार किसी ग्रुप फोटो में अपने अलावा दूसरों को भी तलाश करके देखें। दूसरों में हकीकी दिलचस्पी जादू असर करेगी। दूसरे नंबर पर है, दोस्तों की खुशी की खातिर मुस्कुराइए। जी हां, मुस्कुराने की बात कर रहे हैं, कह ना लगाइए, मुस्कुराइए। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपसे मिलकर खुश हों तो आपको भी इनसे मिलकर खुशी का इजहार करना होगा। कम अज कम मुस्कुराना इतना मुश्किल काम नहीं है। आप सिर्फ एक काम कीजिए, वो ये कि अपने आप को मुस्कुराने पर मजबूर करें। जब आप अकेले हों तो अपने आप को सीटी बजाते, गुनगुनाते या फिर गाने पर मजबूर करें। लतीफे पढ़ने को एंजॉय करें, अपने होंठों पर हंसी लाने की कोशिश करें। आप महसूस करें कि आप पहले से ज्यादा खुश हैं। इस तरह आप सचमुच खुश व खर्म हो जाएंगे। इल्म नफ्सियात की एक बड़े उस्ताद विलियम जेम्स कहते हैं, ऐसा महसूस होता है कि हमारा फेल हमारे एहसास की पैरवी करता है, लेकिन हकीकत में फेल और एहसास दोनों साथ साथ चलते हैं। अगर हम अपने फेल में इस्लाह करें, क्योंकि ये कुव्वत इरादी के ज्यादा मातहत है, तो हम बिलवास्ता अपने एहसास को बदल सकते हैं। आपकी खुशी का इन्हिसार इस बात पर नहीं है कि आपके पास क्या कुछ है, या आप कौन हैं, या फिर आप कहां रहते हैं, बल्कि इसका इन्हिसार इस बात पर है कि आप क्या सोच रहे हैं। मिसाल के तौर पर, अगर दो इंसान एक मकाम पर इकट्ठे हों, इनके काम भी एक से हों, दोनों के पास एक जैसा ही सरमाया हो और दोनों की इज्जत और तौकीर भी बराबर हो, फिर भी इनमें से एक गमजदा और एक खुश हो सकता है। क्यों? सिर्फ अपने अलग अलग ज़हनी रुझान की वजह से। शेक्सपियर का कौल है कि कोई चीज बजाते खुद अच्छी या बुरी नहीं होती, सिर्फ हमारी सोच इसे अच्छा या बुरा बना देती है। एक चीनी कहावत सुनिए, वो कहते हैं, जो आदमी हंसमुख ना हो इसे दुकान नहीं खोलनी चाहिए। अगर आप किसी दूसरे को हंसकर मुस्कुराकर बुलाएंगे तो ये हो ही नहीं सकता कि दूसरा आपको खुश आमदीद ना कहे। तीसरे नंबर पर है, लोगों के नाम याद रखिए। ये इतना जरूरी है कि आप सोच भी नहीं सकते। हम बात करते हैं नाम याद रखिए और इसकी अहमियत के ऊपर देखते हैं
کہ کیا کیوں اہم ہے۔ بہت سے لوگ ناموں کو محض اس لیے یاد نہیں رکھتے کہ وہ ان ناموں پر توجہ دینے، انہیں بار بار دہرانے اور انہیں اپنے ذہنوں پر نقش کرنے کے لیے وقت نہیں نکال پاتے۔ وہ یہ بہانہ کرتے ہیں کہ وہ بے حد مصروف ہیں۔ آپ کے ساتھ یہ واقعہ ضرور پیش آیا ہوگا کہ آپ کسی سے بڑی دیر کے بعد مل رہے ہیں مگر آپ کو اس کا نام یاد نہیں آ رہا۔ دوسرا شخص آپ کا نام لے کر پکارتا ہے تو آپ حیران ہوتے ہیں کہ مجھے اس کا نام یاد کیوں نہیں آ رہا۔ آپ دل میں اس کی عزت کرتے ہیں جس نے آپ کو آپ کے نام کے ساتھ یاد رکھا۔ ہمارا کسی اجنبی سے تعارف ہو تو ہم اس سے بات چیت تو کر لیتے ہیں لیکن اس سے رخصت ہوتے وقت اس کا نام تک فراموش کر جاتے ہیں۔ ایک کامیاب سیاستدان ان سب سے پہلا سبق یہ سیکھتا ہے کہ کسی رائے دینے والے کا نام یاد رکھنا سیاست ہے، اس کو بھول جانا بہت بڑی بھول ہے۔ امیر تیمور کے بارے میں مشہور ہے کہ اس کو اپنی فوج کے چھوٹے سے چھوٹے افسر کا نام بھی ازبر تھا۔ نام یاد رکھنے کی قابلیت جتنی ضروری سیاست میں ہے اتنی ہی لازمی تجارت اور سماجی تعلقات میں ہے۔ چنانچہ اگر آپ چاہتے ہیں آپ لوگوں کے دلوں میں گھر کر جائیں تو آپ ان کا نام بلکہ پورا نام یعنی پہلا نام اور خاندانی نام یاد رکھیے۔ کسی بھی شخص کا نام اس کے لیے سب سے میٹھا اور خاص ہوتا ہے۔ چوتھے نمبر پر ہے دوسروں کی پسند کو اہمیت دیں۔ جی ہاں، دوسروں کی پسند کو اہمیت دینا بہت ضروری ہے۔ ایک پسندیدہ انسان بننے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے اندر لوگوں کی باتوں کو غور سے سننے کی صلاحیت پیدا کریں۔ بقول چارلس نارتھم لی، اگر آپ دلچسپی کے طلبگار ہیں تو دوسروں میں دلچسپی لیجئے۔ دوسروں سے ایسے سوالات کریں جن کا جواب دیتے وقت دوسرے خوشی محسوس کریں۔ دوسروں کو ان کی ذات اور کارناموں کے متعلق باتیں کرنے کے لیے آمادہ کریں، اور جب وہ بات کریں تو غور سے سنیں۔ یاد رکھیے، آپ کا مخاطب آپ کے مسائل کی نسبت اپنے مسائل، اپنی ضروریات اور اپنی ذات میں 1000 درجہ زیادہ دلچسپی رکھتا ہے۔ اس کے لیے اس کی اپنی ذات کا درد کسی دور دراز کے ملک کے اس زلزلے سے زیادہ تکلیف دہ ہے جو لاکھوں افراد کی موت کا باعث ہوتا ہے۔ آج کے بعد اب جب بھی کسی سے گفتگو کریں تو اس بات کو کبھی فراموش نہ کریں۔ بس اگر آپ دوسروں میں اپنے آپ کو ہر دل عزیز کرنا چاہتے ہیں تو دوسروں کی باتیں توجہ سے سنیں اور انہیں ان کے اپنے متعلق باتیں کرنے پر آمادہ کریں۔ آپ خود بخود ان کے پسندیدہ شخص بن جائیں گے۔ پانچویں نمبر ہے تعریف اور توصیف۔ ہر شخص میں خوبیاں بھی ہوتی ہیں اور خامیاں بھی۔ اگر ہم کسی شخص میں صرف اس کی خوبیاں بھانپ کر اس کی سچی تعریف کر دیں گے تو کوئی وجہ نہیں کہ وہ آپ کا گرویدہ نہ ہو جائے۔ اس اصول کو آپ آج ہی آزما کر دیکھ لیں۔ آپ اگر شوہر ہیں تو اپنی بیوی کے بنائے ہوئے کھانے کی تعریف کریں۔ آپ اگر بیوی ہیں تو اپنے شوہر کے کسی کام کو کرنے کے انداز کی تعریف کر دیں۔ آپ دیکھیں گے کہ کسی شخص کی تعریف اس پر کیسا جادو کرتی ہے اور وہ دن اس کا اور آپ کا کتنا خوشگوار گزرتا ہے۔ اگر آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کی سچی تعریف کریں گے تو آپ ان کو اپنا سچا دوست پائیں گے اور وہ آپ کے گرویدہ ہو جائیں گے۔ ہم نے اکثر لوگوں کو یہ کہتے ہوئے سنا ہوگا کہ آج کل سچا دوست ملنا نہایت مشکل کام ہے، اور دوسرے بھی اس کے ہاں میں ہاں ملا رہے ہوتے ہیں۔ حقیقت میں وہ دونوں ہی نہیں جانتے کہ وہ ایک دوسرے کے سچے اور حقیقی دوست بن سکتے ہیں اگر وہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر پوری دلچسپی سے عمل کریں اور ان اصولوں کو اپنی زندگی کے لیے لازمی قرار دے دیں تو وہ چاہے جانے کی خواہش ہی نہ کرتے رہیں گے بلکہ چاہے بیت جائیں گے۔ آپ نئے دوست بھی بنائیں گے اور پرانے دوستوں سے بھی اپنا رشتہ مضبوط سے مضبوط کرتے چلے جائیں گے۔ اس طرح ہی آپ ہر دل عزیز بھی ہوں گے اور دوسرے آپ کے گرویدہ بھی ہو جائیں گے۔ For more updates, subscribe to our channel, click the playlist and enjoy watching and listening the videos.